अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफ़क़त और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। आब हयात एक ऐसा पानी जिसे पीकर इंसान को कभी मौत नहीं आती, जो किसी भी जानदार चीज़ को हयात अब्दी अता कर सकता है, यानी हमेशा की ज़िंदगी दे सकता है। ऐसे चश्मे का जिक्र दुनिया भर की मुख्तलिफ अदबी और इस्लामी किताबों में सदियों से चला आ रहा है और इस्लामी तारीख़ के अंदर भी इसे हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मंसूब किया जाता है। मंसूब किया जाता है कि उन्होंने आब हयात पी रखा है और ये भी कि वो हमेशा ज़िंदा रहेंगे। लेकिन दर हकीकत क्या कोई ऐसा पानी वाकई इस दुनिया के अंदर मौजूद भी है? अगर हाँ तो इस वक्त कहाँ है? अगर नहीं तो ऐसा मुमकिन क्यों नहीं? आज की इस वीडियो के अंदर हम आब हयात की मुकम्मल हकीकत के बारे में जानेंगे और आप पर इसकी तमाम हकीकत बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि यह वाकई एक अफसाना है या फिर हकीकत के अंदर इसका कोई वजूद इस दुनिया में था या फिर मुमकिन है कि हो। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के नाम के बारे में 10 से ज़्यादा अक़वाल मौजूद हैं। मुख्तलिफ तफसीर में आपका नाम मलिया बिन मलकान और कुनियत अबुल अब्बास बताई जाती है। आप इस्लामी तारीख़ की एक पुरस्कार शख्सियत हैं, क्योंकि आपके बारे में उलमा कराम का ये भी इत्तफाक नहीं है कि आप नबी थे, वलीउल्लाह या फिर फरिश्ते जिसे इंसानी शक्ल के अंदर ज़मीन पर उतारा गया। लेकिन इंसानी अक्ल के करीब तर जो बात महसूस होती है वो ये है कि आप नबी थे, क्योंकि आपका हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात का जिक्र कुरान करीम की सूरह कहफ में इशारों की सूरत में मौजूद है, जहाँ आपको अल्लाह का बंदा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ज़्यादा इल्म रखने वाला बताया गया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इनके पास इल्म कसरत सीखने की खातिर जंगल में भेजा गया, जो कि एक पूरा किस्सा है और इसकी तफसील कुरान पाक में मौजूद है। उलमा कराम के मुताबिक अगर आप सिर्फ वलीउल्लाह होते तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ऐसे मुखातिब ना होते कि जो बात मैं जानता हूँ वो आप नहीं जानते, आप मेरे साथ रहकर सब्र नहीं कर पाएंगे, यानी कि मेरे हर गैर मामूली अमल के बारे में सवाल ज़रूर करेंगे। और ऐसा ही हुआ। इसराइली रिवायात में तो ये भी लिखा है कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम बनी इसराइल से थे, जबकि कुछ मजहबी किताबों के मुताबिक वो एक ऐसे शहजादे थे जिन्होंने दुनिया को तर्क करके रूहानियत इख्तियार कर ली। तारीख दानों के मुताबिक आपका दौर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद का बताया जाता है, और ये भी कि आप हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम के खालाजाद भाई थे और इनकी फ़ौज के सिपह सलार भी थे। इस दौर में हज़रत ज़ुल्करनैन के साथ आप एक चश्मे की तलाश में निकले और एक ऐसी जगह पहुँचे जहाँ चारों तरफ अंधेरा था, और इसी जगह पर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने इस चश्मे से पानी पी लिया जो कि आब हयात था। लेकिन ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम अल्लाह की मफ़लत से इसे बिना पिए ही वापस लौट आए। इसी तरह का मिलता जुलता वाक़या सिकंदर आज़म के बारे में भी मशहूर है कि इसने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ इस चश्मे तक सफ़र किया, लेकिन इसे पीने से महरूम रहा। मज़ीद ये भी सुनने को मिलता है कि सिकंदर आज़म अकेला इस चश्मे की तलाश में निकला और इस चश्मे पर पहुंच भी गया, लेकिन यहाँ बैठे हुए एक बूढ़े परिंदे को देखा जो कि बहुत ही ज़्यादा बूढ़ा हो चुका था। इसकी खाल लटक रही थी, चोंच भी अंदर को जा चुकी थी और ये बहुत बीमार महसूस हो रहा था। सिकंदर आज़म ने इससे पूछा कि तेरे साथ क्या मामला हुआ। इसने जवाब दिया कि मैंने भी आब हयात पी लिया था और हमेशा की ज़िंदगी हासिल कर ली। इस पानी ने मुझे हमेशा ज़िंदा तो रखा, लेकिन मुझे बुढ़ापे से नहीं बचाया। अब मैं इसी तरह से हमेशा तड़प तड़प कर बुढ़ापे के अंदर ही अपनी ज़िंदगी गुजारूंगा, लेकिन मुझे कभी मौत नहीं आएगी। सिकंदर आज़म ये सुनकर इसी तरह से वापस लौट आया और इस पानी को पीने का इरादा तर्क कर दिया। अलगर्ज इस तरह की लातादाद कहानियाँ तारीख में हमें सुनने को मिलती हैं, लेकिन हकीकत क्या है चलें वो भी जान लेते हैं। दरअसल दोस्तों, आब हयात से मुतल्लिक ये तमाम कहानियाँ मनगढ़ंत और बेबुनियाद इसराइली रिवायत हैं, जिसका मुस्तनद हवाला ना तो तारीख में मौजूद है और ना ही इसके कोई शवाहिद मौजूद हैं। और सबसे बढ़कर के आब हयात का जिक्र ना तो कुरान मजीद में मौजूद है और ना ही किसी सही हदीस में, हत्ता कि बाइबल के अंदर भी इसका कोई जिक्र मौजूद नहीं है। लेकिन जहाँ तक बात की जाए हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की, तो वो अल्लाह के नबी थे और आज भी ज़िंदा हैं और क़यामत तक ज़िंदा रहेंगे, क्योंकि क़यामत के बाद इनको भी मौत आनी है और अल्लाह ताला की ज़ात के सिवा कोई भी ज़ात ज़िंदा बाकी नहीं रहेगी, क्योंकि क़यामत के रोज़ हर एक ज़िंदा चीज़ को मौत का जायका चखना है। लेकिन फिर सवाल यह है कि उनको ये क़यामत तक की ज़िंदगी किस बिना पर अता की गई। इब्न इसाक अपनी किताब अल मुक्तदा में फरमाते हैं कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मौत का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों को जमा करके फरमाया कि मेरे बेटो, अल्लाह का अजाब नाजिल होने वाला है, तो मेरे जिस्म को लेकर एक गार में रख देना, हत्ता कि मुझे शाम की सरजमीन पर ले जाकर दफन कर देना। इसके बाद तूफ़ान नूह आया। तूफ़ान नूह के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से फरमाया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से ये दुआ मांगी थी कि उस शख्स की उम्र को क़यामत तक लंबा कर देना जो मुझे दफन करे। लिहाजा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म मौजूद रहा, हत्ता कि नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की नस्ल से हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जिन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तदफीन की
اور یوں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا اور حضرت خضر علیہ السلام کی عمر قیامت تک بڑھا دی، نہ کہ آب حیات جیسے کسی پانی کی وجہ سے۔ حتیٰ کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کے لیے تشریف بھی لائے اور ان کی وفات پر صحابہ کرام سے اظہار افسوس بھی کیا۔ انہیں صحابہ کرام نے تو نہ پہچانا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں پہچان لیا اور باقی صحابہ کو بتایا کہ یہ حضرت خضر علیہ السلام تھے۔ حضرت خضر علیہ السلام آج بھی سمندر کے کناروں پر موجود ہیں اور بھٹکے ہوئے لوگوں کو راستہ دکھاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ آپ نے غزوہ بدر میں بھی شرکت فرمائی، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا مانگی تھی کہ اے اللہ، کہ اگر آج تیری یہ مٹھی بھر جماعت ہلاک ہو گئی تو پھر پوری دنیا پر تیرا کوئی نام لیوا نہیں ہوگا۔ سو حضرت خضر علیہ السلام کی شرکت اس غزوہ کے اندر ضروری تھی۔ اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ حضرت خضر علیہ السلام نے آب حیات پی رکھا ہے اور وہ اسی لیے زندہ ہیں، تو پھر خشکی پر رہنے والے حضرت الیاس علیہ السلام بھی قیامت تک کیسے زندہ ہیں؟ حضرت الیاس علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تھی کہ اے اللہ، میری یہ چھوٹی سی عمر تیری عبادت کے لیے ناکافی ہے، مجھے قیامت تک کی عمر دے تاکہ میں جی بھر کے تیری عبادت کر سکوں۔ سو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور آپ آج بھی زندہ ہیں، لیکن آپ کا ذکر کسی آب حیات سے منسوب نہیں ہے۔ اسی طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا گیا اور وہ بھی بنا کسی آب حیات کے آج بھی زندہ ہیں۔ حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت الیاس علیہ السلام ہر سال حج کے موقع پر ایک دوسرے سے ملتے ہیں، ایک دوسرے کا سر مونڈتے ہیں اور ایک دوسرے کو حج کی مبارک دیتے ہیں، اور قیامت تک ایسا ہی کرتے رہیں گے، حتیٰ کہ قیامت سے پہلے فتنہ دجال کے وقت جب ایک شخص دجال کی مخالفت کرے گا تو دجال اپنی شودہ بازی دکھانے کے لیے بڑے مجمع کے سامنے اس شخص کو قتل کر دے گا اور دوبارہ زندہ کرے گا۔ دوبارہ زندہ ہونے کے بعد یہ شخص کہے گا کہ خدا کی قسم، مجھے یقین ہو گیا ہے کہ تو ہی دجال ہے، اب میں ہر صورت تیرا مقابلہ کروں گا۔ علماء کرام کے مطابق وہ شخص حضرت خضر علیہ السلام ہوں گے۔ سو آب حیات کی حقیقت قصے کہانیوں کے سوا کچھ نہیں ہے، دراصل انسانی فطرت ہے، اور انسان کی ہمیشہ سے یہ خواہش رہی ہے کہ وہ موت کو کسی طرح سے شکست دے کر ہمیشہ کی زندگی حاصل کر سکے، لیکن وہ اس کوشش کے اندر لاکھ ٹیکنالوجی کو ڈیولپ کر چکا ہے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کے سامنے وہ آج بھی بے بس ہے، کیونکہ موت ایک تلخ حقیقت ہے جس سے چھٹکارا یا انکار کسی طرح سے ممکن نہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے کسی بھی شخص کو قیامت تک کے لیے زندہ رکھنا کوئی مشکل کام نہیں، کیونکہ وہ ذات اس پورے جہان کی مالک ہے، انسانوں کو پیدا کرنے والی ہے، ان کو موت دینے پر بھی قادر ہے اور ہمیشہ زندہ رکھنے پر بھی۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو کے بعد آپ پر آب حیات کی حقیقت واضح ہو گئی ہوگی اور اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے اور مزید اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔ دیکھیے، حضرت خضر کے بارے میں اسرائیلی روایات تو آب حیات کے بارے میں ہے، لیکن ہمارے علماء نے آب حیات کی روایت کی کبھی تقویت یا اس کی ترجیح یا اس کی پذیرائی نہیں کی ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ کہ دنیا کی تمام مخلوقات کو فنا ہے، ہر انسان کو فنا ہے، تو آب حیات جیسی کوئی چیز در حقیقت موجود نہیں ہے۔ دیکھیے، یہ ساری اسرائیلی روایات ہیں یا افسانے ہیں جس کی کوئی مستند کتابوں کے اندر یا کسی مستند اور معتبر کسی عالم نے اس بات کو ذکر کیا ہو، یہ نہیں ہے۔ اور آب حیات کی وضاحت کو تو ہمارے علماء نے قبول ہی نہیں کیا کہ وہ خاص قسم کا کوئی مخصوص پانی ہو جس کے پینے کے بعد بندے کو کبھی موت ہی نہ آئے۔ خضر علیہ السلام یہ اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں، یہ ولی ہیں، ان کے بارے میں کیا عقیدہ ہونا چاہیے مسلمانوں کا؟ دیکھیں، اس میں حضرت سیدنا خضر علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے ہمیشہ سے علماء کا اختلاف رہا ہے۔ بعض علماء جو ہیں ان کا یہ قول ہے کہ یہ فرشتے تھے، اچھا، فرشتے، لیکن جمہور نے اس کا رد کیا ٹھیک کہ ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ آپ صحیح فرشتے ہوں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام انسان ہی تھے۔ اب انسان کے حوالے سے اس میں علماء کے دو قول ہیں۔ بعض علماء نے یہ ارشاد فرمایا کہ آپ اللہ کے ولی تھے، ٹھیک ہے، لیکن جمہور علماء یعنی علماء کی اکثریت اس پر ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی تھے اور موجود بھی ہیں، آپ حیات بھی ہیں، اچھا، زندہ ہیں، زندہ ہیں آپ۔ زندہ تو سارے انبیاء کرام علیہم السلام ہیں، لیکن خضر علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جن پر اصلاً موت طاری ہی نہیں، ابھی تک موت یعنی موت آئی ہی نہیں ہے۔ باقی دیگر انبیاء کرام علیہم السلام کو ایک لمحے کے لیے موت آئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ پورا ہوا، کل نفس ذائقۃ الموت، کہ ہر جان نے موت کا مزہ چکھنا ہے، اس لیے دیگر انبیاء کرام علیہم السلام کی روح کو نکالا گیا، پھر اس کے بعد دوبارہ ان کی وہی جسمانی زندگی ہے جیسے عام زندگی
پہلے زندگی ان کی موجود تھی ویسی ہی زندگی ہے ان کی، لیکن خضر علیہ السلام، الیاس علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، ان پر اصلاً موت طاری نہیں ہوئی، روح نکالی ہی نہیں گئی ان کی.